अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की वीडियो एक ऐसे मौजू पर है जो हम सब की जिंदगी से जुड़ा हुआ है। अक्सर हम सब ये सोचते हैं कि अल्लाह ताला ने हमसे हमारी पसंदीदा चीज, कोई रिश्ता या कोई सहारा क्यों छीन लिया। आखिर क्यों वो चीज हमसे दूर हो गई जिसके बगैर जिंदगी का तसव्वुर भी मुश्किल लगता है। आज मैं आपको एक राज की बात बताऊंगा और वो ये है कि जब अल्लाह किसी चीज को लेता है तो वो कभी जाया करने के लिए नहीं लेता, बल्कि संवारने और बढ़ाकर लुटाने के लिए लेता है। बाज औकात ऐसा होता है कि अल्लाह ताला हमसे वो चीज छीन लेते हैं जिसके बगैर जीने का हम तसव्वुर भी नहीं कर पाते। अचानक वो नेमत, वो शख्स या वो चीज हमसे दूर हो जाती है, दिल टूट जाता है, आंखों से आंसू बहते हैं और ऐसा लगता है कि सब खत्म हो गया है। लेकिन हकीकत यह है कि जब अल्लाह कुछ लेता है तो वो कभी जाया करने के लिए नहीं लेता, बल्कि बदलने के लिए लेता है या फिर बेहतर करके लौटाने के लिए लेता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, और हम जरूर तुम्हें आजमाएंगे कुछ खौफ, भूख, मालो जान और फलों के नुकसान से, और सब्र करने वालों को खुशखबरी दे दो। सोचो, जब कुरान खुद कह रहा है कि नुकसान और कमी आर्जी है, तो फिर हम क्यों दिल हार जाते हैं। हकीकत यह है कि सब्र कभी जाया नहीं जाता। सब्र जमीन में लगाया गया उस बीज की तरह है जिस पर अल्लाह का करम बरसाया जाता है, और फिर वक्त आने पर वो बीज एक फलदार और सायादार दरख्त बन जाता है। याद रखो, जो चीज तुमसे छीनी जाती है वो तुम्हारे खिलाफ फैसला नहीं होता, बल्कि तुम्हारे हक में छिपी हुई हिकमत होती है। बाज़ औक़ात अल्लाह चाहता है कि हम पहचान सकें कि हमारी हकीकत दुनियावी चीज़ों में नहीं, बल्कि उस रब की ज़ात में है जो सब कुछ देने वाला है। जब कोई नेमत जाती है वो तुम्हें सफ़र पे लगा देती है, तुम्हारे ईमान को जगा देती है और तुम्हें रब की तरफ करीब कर देती है। और जब तुम इस उम्मीद को मजबूती से थाम लेते हो, तब समझ आता है कि जो छीना गया था वो दरअसल तुम्हें बेहतर लौटाने के लिए ही लिया गया था। और जब वो वक्त करीब आता है तो दो ऐसी निशानियां तुम्हारी जिंदगी में जाहिर होती हैं जिन्हें देख के तुम खुद हैरान रह जाते हो कि क्या ये वाकई मेरा नसीब है। इसलिए कभी मत भूलो, अल्लाह जब कुछ लेता है वो सिर्फ तुम्हें ये समझाने के लिए लेता है कि असल सहारा दुनिया की चीजें नहीं, बल्कि वो रब है जो सबका सहारा है। सुनो, परेशान ना हो, सब्र का फल हमेशा मीठा होता है और हर मसले का हल रब ही देता है। ये मत सोचो कि कब देगा, बस ये यकीन रखो कि जब भी देगा बेहिसाब देगा। शर्त सिर्फ ये है, अपने रब पर मुकम्मल भरोसा रखो। सोचो, क्या तुम्हारे रब ने कभी तुम्हें तन्हा छोड़ा है? क्या उसने कभी तुम्हें इनकार किया है? अगर तुम्हें लगता है कि उसने इनकार किया है तो याद रखो, ये तुम्हारे ईमान की कमजोरी है। यकीन करो, जब तुम अल्लाह से मांगते हो तो इसके लिए कुछ भी नामुमकिन नहीं। अगर अल्लाह ने तुम्हारे दिल में कोई ख्वाहिश डाली है तो वो तुम्हारे नसीब में भी जरूर लिख देगा। सुनो, जब कोई रास्ता नजर ना आए, जब हालात नामुमकिन लगने लगे, जब चारों तरफ अंधेरा छा जाए, तब हिम्मत ना हारना। उसी वक्त ज्यादा यकीन के साथ दुआ मांगना, क्योंकि यही वो लम्हा होता है जब सब्र का असल इम्तिहान होता है। और याद रखो, इन इम्तिहानों के बाद ही दुआएं कबूलियत का लिबास पहनती हैं। हमने जिंदगी के और भी इम्तिहान पास किए हैं, तो इस इम्तिहान में भी कामयाब होना है। बस अल्लाह पर तवक्कल रखो, उसके फैसलों पर यकीन रखो, क्योंकि जो कुछ तुम्हारे साथ हो रहा है वो उसी के हुक्म से हो रहा है, और वो रब तुम्हारे हाल से खूब वाकिफ है। यकीन करो, वो तुम्हें जहां भी ले जा रहा है तुम्हारे लिए वही सबसे बेहतर है। हाँ, शायद तुम्हें ये बात अभी समझ ना आए, लेकिन वक्त गुजरने के बाद तुम्हें जरूर एहसास होगा कि इसी में भलाई थी। याद रखो, तुम्हारा यकीन और तुम्हारी दुआएं ही तुम्हारा मुकद्दर बदलती हैं। और जब अल्लाह किसी बंदे को अपनी तरफ रुजू करने की तौफीक देता है तो फिर वो उस बंदे की दुआओं को कबूलियत का ताज भी पहनाता है। सर, हमें लगता है कि सब कुछ खत्म हो गया है, लेकिन हकीकत यह है कि वो लम्हा हमारी जिंदगी की नई शुरुआत होता है। अल्लाह ताला कुरान में फरमाते हैं, हो सकता है तुम किसी चीज को नापसंद करो,
اور وہ تمہارے لیے بہتر ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے بری ہو۔ اللہ جانتا ہے اور تم نہیں جانتے۔ ذرا غور کرو، تمہارے رب نے تمہیں تمہاری چاہت پر نہیں چھوڑا، بلکہ اپنی حکمت کے پیمانوں پر پرکھا ہے۔ وہ تمہارے ہر آنسو، ہر محرومی اور ہر درد کو دیکھ رہا ہے۔ تمہیں لگا کہ دروازہ ہمیشہ کے لیے بند ہو گیا ہے، لیکن اصل میں وہی بند دروازہ ایک بڑے اور روشن دروازے کی کنجی بن جاتا ہے۔ یاد رکھو، تمہاری دعائیں رد نہیں ہوتی، بلکہ اللہ کے پاس محفوظ رہتی ہیں، تاکہ تمہیں اس وقت لوٹائی جائیں جب تمہیں ان کی سب سے زیادہ ضرورت ہو۔ اور پھر وہ گھڑی آتی ہے جب تمہیں احساس ہوتا ہے کہ تمہارا صبر خالی نہیں گیا، تمہارا انتظار ضائع نہیں ہوا۔ جب اللہ لوٹاتا ہے تو وہ پہلے جیسا نہیں ہوتا، بلکہ کئی گنا بڑھا کر لوٹاتا ہے۔ اور جب وہ گھڑی قریب آتی ہے تو تمہارے دل کی دھڑکن خود گواہی دینے لگتی ہے کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ یہیں سے نشانیاں ظاہر ہونا شروع ہوتی ہیں جو صرف رب کے خاص بندے محسوس کرتے ہیں۔ سب سے پہلی نشانی یہ ہے کہ تمہارے اندر ایک عجیب سی تبدیلی آنے لگتی ہے۔ تمہاری تھکی ہوئی روح اچانک سکون محسوس کرنے لگتی ہے۔ وہ بوجھ جو برسوں سے دل پر رکھا تھا آہستہ آہستہ اترنے لگتا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، کیا ہم نے وہ بوجھ تمہاری پشت سے نہیں اتار دیا جو تمہاری پشت کو توڑ رہا تھا؟ یہ آیت ہر اس دل کے لیے ہے جس سے لگا کہ وہ کبھی اس بوجھ سے آزاد نہیں ہوگا، لیکن جب اللہ لوٹانے پر آتا ہے تو سب سے پہلے دل کے زخموں کو بھر دیتا ہے اور سکون عطا کرتا ہے، ایسا سکون جو صرف رب کے قریب ہونے سے ملتا ہے۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ تمہارے گرد و نواح کے حالات بدلنے لگتے ہیں۔ جو کام پہلے بار بار رک رہے تھے وہ اچانک آسان ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ ایسا لگتا ہے جیسے کوئی غائبی طاقت تمہارے راستے سیدھے کر رہی ہو، جیسا کہ اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، اور جو اللہ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے اسے گمان بھی نہیں ہوتا۔ اس بات کی علامت ہے کہ وہ نعمت یا وہ شخص جو تم سے لیا گیا تھا اب لوٹانے کے قریب ہے۔ اللہ نے تم سے صرف چھینا نہیں تھا بلکہ تمہیں تیار کر رہا تھا تاکہ جب وہ واپس ملے تو تم پہچان سکو کہ یہ سب صرف اللہ کی طرف سے ہے۔ پہلی نشانی تمہیں اندر سے آزاد کرتی ہے، دوسری نشانی تمہارے راستوں کو ہموار کرتی ہے، اور یہ وہ وقت ہوتا ہے جب دل یقین سے بھر جاتا ہے کہ میرا رب جو لیتا ہے وہ کبھی ضائع کرنے کے لیے نہیں لیتا، وہ ہمیشہ بدلنے، سنوارنے اور بڑھا کر لوٹانے کے لیے لیتا ہے۔ اب آئیے آخر میں ایک پیاری سی دعا کرتے ہیں۔ اے اللہ، ہمیں صبر کرنے والوں میں شامل فرما۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کے بوجھ ہلکے فرما دے۔ اے اللہ، جو چیز ہم سے لی گئی ہے اگر وہ ہمارے حق میں بہتر ہے تو اسے ہمیں لوٹا دے، اور اگر وہ ہمارے حق میں بہتر نہیں ہے تو ہمیں اس سے بہتر عطا فرما۔ یا رب العالمین، ہماری دعاؤں کو ضائع نہ ہونے دے۔ ہمیں ان لمحوں میں سکون عطا فرما جب ہم سب سے زیادہ کمزور ہوں۔ یا اللہ، ہماری زندگیوں کو آسان کر دے، ہماری مشکلوں کو آسان بنا دے اور ہمیں اپنی رحمت سے نواز دے۔ آمین یا رب العالمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو برائے مہربانی اسے لائک کریں، ہمارے چینل اللہ پر ایمان کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ میں ایک دفعہ آمین ضرور لکھیں۔ کیا پتہ آپ کی آمین ہی قبول ہو جائے اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہو جائیں۔ اس ویڈیو کو دوسروں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ زیادہ لوگ اس دعا اور پیغام سے فیض یاب ہو سکیں۔